तमाम मोमिनीन و मोमिनात को आज पहली शाबान को बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की विलादत बासआदत बहुत मुबारक हो। एक शहीद सिब्त जाफ़र साहब का सलाम है जो पढ़ लूँ बीबी ज़ैनब के लिए। जो ज़ेरे किसा परवान चढ़े, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। जो ज़ैने अबोजद बन के रहे, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। वो जिसने बनाई अपनी जगह अरबाब किसा मासूमों में, अरबाब किसा मासूमों में, खुद फातिमा जिस पर नाज करे, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। शबीर से बाकी दीन नबी, शबीर से बाकी पैगंबर, शबीर से बाकी पैगंबर, शबीर रहे जिंदा जिससे, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। कुंबे की हिफाजत की खातिर, कुंबे की हिफाजत भी करना, दरबार में खुतबे भी देना, दरबार में खुतबे भी देना। इस वस्फ में है माँ से आगे, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। खेमों की हिफाजत की खातिर, टूटा हुआ एक नेज़ा लेकर, टूटा हुआ एक नेज़ा लेकर, जो शाम गरीबा पहरा दे, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। ढारस है इमाम दौरा को, ढारस है इमाम दौरा को, ज़ैनब सा निगहबा साथ में है, ज़ैनब सा निगहबा साथ में है। अब्बास कभी शबीर बने, ज़ैनब ऐसी हस्ती है। सरवर के लिए दी की खातिर जो वार दिए उन बे
کا جو وار دیے ان بیٹوں کا، غم بھی نہ کرے پرسا بھی نہ لے، زینب ایسی ہستی ہے، بے پردہ جسے امت نے کیا، اور اپنے تئیں رسوا بھی کیا، اور اپنے تئیں رسوا بھی کیا، جو امتیوں کا پردہ رکھے، زینب ایسی ہستی ہے، ہر چند ہوئی تشہیر اس کی، بازاروں میں درباروں میں، بازاروں میں درباروں میں، چہرے کو چھپایا بالوں سے، زینب ایسی ہستی ہے، گو ہاتھ پسے گردن ہوں بندھے، اور کہنے کو قیدی ہو پھر بھی، اور کہنے کو قیدی ہو پھر بھی، جو گرتے ہوئوں کو سہارا دے، زینب ایسی ہستی ہے، مختار ہے وہ مجبور نہیں، چاہے تو بدل دے پل بھر میں، چاہے تو بدل دے پل بھر میں، حالات جو سبط جعفر کے، زینب ایسی ہستی ہے، جو زیر کساء پروان چڑھے، زینب ایسی ہستی ہے۔